आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामईन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन मुअज़्ज़म, आप बहुत बेहतर जानते हैं कि आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम के पास अक्सर ऐसे अफराद हाजिर होते थे जो अपने तौर पर मुश्किल और कठिन सवालात लेकर आते थे, जिनके जवाब उनको कहीं से नहीं मिल रहे होते थे। फिर ये लोग आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम की तरफ रुजू करते और आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम ने भी कभी किसी को मायूस नहीं किया। हमेशा किए जाने वाले मुश्किल से मुश्किल तर सवाल का जवाब भी इस उम्दगी से दिया कि ना सिर्फ सवाल करने वाला बल्कि उस वक्त इमाम की मजलिस में बैठने वाला हर शख्स अश अश कर उठा। हमारे इल्म में है कि जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कूफा के मिंबर से सुलूनी की वो सदा बुलंद की जो रहती दुनिया तक कायम रहेगी, और लोगों ने उनसे ऐसे ऐसे सवालात किए जो अक्लों को हैरान कर देने वाले हों। और जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर दौलत से हासिल शुदा इल्म और फजल की बुनियाद पर कभी किसी को मायूस नहीं किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ये इल्मी मीरास उनके बाद आने वाले हर इमाम में इसी तरह बतदरीज मुंतकिल होती रही। आज हम जो वाक़या आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं वो हमने आयतुल्लाह हाशिम अल बहरानी की शोहरा आफाक किताब मदीनतुल मुआजिज़ की जिल्द नंबर 2 से लिया है। इस किताब को अगर मोजिज़ात का इंसाइक्लोपीडिया कहा जाए तो बेजाना होगा। ये वाक़या जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा में पेश आया और इसमें सवाल करने वाले के सवालात के जवाब देने के लिए जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया। लिहाजा ये वाक़या इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम का है, जिसमें सवाल करने वाले ने 3 ऐसे सवालात किए जो आज भी इंसान के जहन में पैदा होते हैं और लोग अक्सर उनके जवाबात की खोज में रहते हैं। नाजरीन, हम आपकी मालूमात के लिए बताते चलें कि किताब मदीनतुल मुआजिज़ का उर्दू तर्जुमा बाजार में बआसानी दस्तयाब है, जो किसी भी बुक स्टॉल से हासिल किया जा सकता है। तो चलिए चलते हैं अपनी आज की वीडियो पर और देखते हैं कि वो नादिर सवालात क्या हैं जिनके इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने जवाबात इरशाद फरमाए। अबू जाफर मोहम्मद बिन जरीर तिबरी ने अपनी असनाद से इमाम मोहम्मद तकी अलैहिस्सलाम से रिवायत की कि आपने अपने आबाए ताहिरीन की सनद से बयान फरमाया कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अपने साथ इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को लेकर मस्जिद कूफा में तशरीफ़ लाए। लोग आपके गिर्द जमा हुए। इसी असना में एक खूबसूरत शक्ल सूरत रखने वाला शख्स मस्जिद में दाखिल हुआ। उसने आप पर सलाम किया और आपके सामने बैठ गया। फिर उसने कहा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं आपसे 3 सवालात करना चाहता हूँ। अगर आपने उनका दुरुस्त जवाब दे दिया तो मैं समझूंगा कि आप हक पर हैं और आपके मुखालिफ बातिल पर हैं, और अगर आप जवाब ना दे सके तो मैं समझूंगा कि आप और आपका हरीफ दोनों यकसां हैसियत के मालिक हैं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो पूछना चाहो पूछ लो। उसने कहा, मेरा पहला सवाल ये है कि नींद के वक्त इंसान की रूह कहाँ चली जाती है, और मेरा दूसरा सवाल ये है कि आदमी कैसे कोई चीज़ भूल जाता है और फिर भूली हुई चीज़ दोबारा याद कैसे आती है, और मेरा आपसे तीसरा और आखिरी सवाल ये है कि बाज़ इंसान अपने चचाओं और मामुओं के मुशाबा क्यों होते हैं। जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने ये सवाल सुने तो आपने इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम से फरमाया, बेटा इन सवालों के जवाब आप दें। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम्हारे पहले सवाल का जवाब ये है कि जब आदमी सोता है तो उसकी रूह रीह से मुअल्लक हो जाती है और रीह हवा से मुअल्लक होती है। जब इंसान बेदार होना चाहता है तो अगर अल्लाह उस रूह को वापस जाने की इजाज़त दे तो वो रूह रीह को जज़ब करती है और रीह हवा को जज़ब करती है, और यूं रूह बदन में वापस लौट आती है। और अगर अल्लाह रूह को जिस्म की तरफ वापस जाने की इजाज़त ना दे तो हवा रीह को जज़्ब करती है और रीह रूह को जज़्ब करती है,
اور پھر روح بدن سے جدا ہو جاتی ہے، اور روح اور بدن کا اتصال پھر قیامت کے دن تک مؤخر کر دیا جاتا ہے۔ اور جہاں تک یاد آوری اور نسیان کا تعلق ہے تو انسان کا دل ایک برتن میں بند ہے اور برتن پر ایک ڈھکن ہے۔ اگر انسان محمد و آل محمد علیہ السلام پر کامل درود بھیجے تو وہ ڈھکن اس برتن سے ہٹ جاتا ہے اور دل کھل جاتا ہے اور انسان کو بھولی ہوئی بات یاد آ جاتی ہے۔ اگر کوئی محمد و آل محمد علیہ السلام پر درود نہ بھیجے یا کٹا ہوا درود بھیجے تو وہ ڈھکن مضبوطی سے جم جاتا ہے اور انسان کو یاد شدہ چیز بھی بھول جاتی ہے۔ اور تمہارے تیسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ جب کوئی شوہر اپنی بیوی سے مکمل اطمینان و سکون کی حالت میں ملاپ کرتا ہے اور نطفہ رحم میں منتقل ہوتا ہے تو اس سے پیدا ہونے والا بچہ ماں یا باپ کے مشابہ ہوتا ہے، اور اگر کوئی شخص بے سکونی کی حالت میں جمع کرے تو اس کے اضطراب کا اثر اس کے نطفے پر بھی پڑتا ہے، اور مضطرب نطفہ رحم میں جا کر کبھی ماموؤں کی رگ پر پڑ جاتا ہے اور کبھی چچاؤں کی رگ پر جا پڑتا ہے۔ اس لیے اس نطفے سے جنم لینے والا بچہ کبھی ماموؤں کے مشابہ ہوتا ہے اور کبھی چچاؤں کے۔ ناظرین معظم، اس شخص نے جیسے ہی امام حسن مجتبی علیہ السلام کے جوابات سنے تو اس نے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور میں ہمیشہ سے ہی یہ گواہی دیتا رہا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، اور میں ہمیشہ سے ہی یہ گواہی دیتا رہا ہوں۔ پھر اس نے جناب امیر المومنین علیہ السلام کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ رسول خدا کے وصی ہیں اور آپ ان کی حجت کو قائم کرنے والے ہیں، اور میں ہمیشہ سے یہ گواہی دیتا رہا ہوں۔ پھر اس نے امام حسن مجتبی علیہ السلام کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ کا یہ فرزند آپ کی حجت کو قائم کرنے والا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ حسین سے لے کر مہدی علیہ السلام تک سب کے سب برحق امام اور خدا کی حجت کو قائم کرنے والے ہیں۔ پھر اس نے کہا، اے امیر المومنین، آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمت اور برکتیں ہوں۔ یہ کہہ کر وہ لوگوں کے درمیان سے اٹھا اور اٹھ کر چلا گیا۔ امیر المومنین علیہ السلام نے امام حسن مجتبی علیہ السلام سے فرمایا، بیٹا اٹھ کر دیکھو یہ شخص کہاں جا رہا ہے۔ امام حسن مجتبی علیہ السلام اٹھے اور چند لمحات کے بعد واپس آئے، اور انہوں نے امیر المومنین سے عرض کیا، اے والد گرامی، جیسے ہی اس نے مسجد سے قدم باہر رکھا وہ نگاہوں سے اوجھل ہو گیا اور مجھے دکھائی نہیں دیا۔ امیر المومنین علیہ السلام نے فرمایا، اے فرزند، اسے جانتے ہو کہ وہ کون تھا؟ آپ نے عرض کیا، اللہ اور اس کا رسول اور امیر المومنین علیہ السلام بہتر جانتے ہیں۔ آپ نے فرمایا، وہ خضر علیہ السلام تھے۔ جی تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہمیں امید ہے یہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل بلینڈ آف ہسٹری پر نئے ہیں تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی اسے سبسکرائب کر لیں اور اس کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشنز کی سیٹنگ کا انتخاب کر لیں تاکہ آپ ہمارے کسی ویڈیو سے محروم نہ رہ سکیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم آپ سے یہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمارا جو ویڈیو بھی آپ کو پسند آئے اس کا لنک اپنے حلقہ احباب میں شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ علوم آل محمد کی ترویج و اشاعت میں آپ کی حصہ داری برقرار رہے۔ ہماری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ آپ اپنا اور اپنے متعلقین کا بے حد خیال رکھیں اور خلق خدا میں آسانیاں تقسیم کرتے رہیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔